पुराना सवाल वो हम सब के जहन में उठता है कि भारत में टाटा है, बिरला, अंबानी, अडानी और काफी सारे इस तरह के बड़े नाम हैं, इधर कोई क्यों नहीं है इक्का दुक्का, लेकिन उस लेवल के क्यों नहीं? एक तो शोएब अख्तर साहब के जो बड़े भाई हैं, अभी उनकी डेथ हुई है, तो उस वक्त उनसे मिलने के लिए लश्कर तोयबा के जो टेररिस्ट हैं वो पहुंचे और कहा यह गया कि लश्कर तोयबा का चीफ सैफुल्लाह जो है, और हमें क्या बताया जाता है, वो जी वो फितनाल हिंदुस्तान के साथ हैं। अच्छा जी, उनको ना वो अजीत डोवल की डॉक्टराइन, तुम्हारी डॉक्टराइन किधर है? क्या तुम्हारी डॉक्टराइन सिर्फ पाकिस्तानियों को फतह करने पर लगी हुई है? कहने का मकसद ये था कि हमारा मसला ये भी है कि हमारे पास फख्र से दिखाने के लिए उस तरह की उम्र भी नहीं है पाकिस्तान में। ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है। वो उनके भाई के जनाजे पे पहुंचा और उसने बड़ी हमदर्दी दिखाई और शोएब अख्तर साहब को गले लगाया। और शोएब अख्तर साहब ने वैसे ये भी अनाउंस किया है, हमने अपने, वही दोबारा बार बार कहना पड़ता है, टाटा बिरला वो हमने खुद खो दिए, और फिर हम पूछते हैं कि जनाब इतने बदकिस्मत क्यों हैं? उन्होंने अफगान हुकूमत को डिमार्च किया और उसके बाद रात को हमला कर दिया अफगानिस्तान पे, उनके दर्जनों लोग मार दिए हैं। ये वो दुश्मनी यहाँ पैदा कर रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूं कि पाकिस्तान में, मैं आपको ये बात बता रहा हूं, और तालिबान के अंदर भी ये क्लैरिटी है कि पाकिस्तान एक एनिमी कंट्री, दैट इज द बिगेस्ट चैलेंज। हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये है। लेकिन वो बदला आपसे ग्राउंड पे लेंगे, आपको उस जगह पे मारेंगे जहां आपको डर ज्यादा होता है। ये जो आप कह रहे हैं ना कि अफगान पकड़ा गया है जिंदा, भाई क्या करें तो तालिबान ऐसे हरकतें नहीं करेंगे, उनको इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे लोग मारे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका नए वीडियो में। दोस्तों रिसेंटली अभी शोएब अख्तर के भाई की मौत हुई थी, जिसके जनाजे में लश्कर तैयबा के कुछ का आतंकवादी देखा गया था। तो दोस्तों अब आप समझ सकते हैं कि ये पाकिस्तानी क्रिकेटर भी आतंकवादियों से मिले रहते हैं। जैसे कि हमें पता है कि जावेद मियांदाद का भी संबंध कुछ आतंकवादियों से था और शाहिद अफरीदी का भी संबंध आतंकवादियों से था। दोस्तों जब ये भारत आते हैं तो बड़े भाईचारे की बात करते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर कभी ना कभी अपना रंग दिखा ही देते हैं। तो दोस्तों इसी कारण, इसी वजह से ये सबके सामने कटोरा मांग के भीख मांगते रहते हैं और भारत से लड़ने की ये दम दिखाते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो इसी टॉपिक पर है। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और पेज को फॉलो करिएगा। भारत में वैसे तो हर वक्त ही 36 का आंकड़ा रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे अपने जो लोग हैं उनकी कुछ करतूतें भी ऐसी हैं जिसको देखकर यकीनन सब लोग हैरान परेशान हो जाते हैं। जैसे कि अगर हम वसीम अकरम साहब को लें, वसीम अकरम साहब वैसे तो खिलाड़ी हैं और हमारे वैसे बहुत से खिलाड़ी ऐसे जब रिटायर हो जाते हैं तो उनके ऊपर अचानक से रिलीजन जो है वो धावा बोल देता है और उसके बाद वो या तो लंबी लंबी दाढ़ियां रख लेते हैं, अजीब अजीब किस्म की बातें शुरू कर देते हैं और अपने आप को खिलाड़ी से ज्यादा मुल्ला जो है वो प्रूफ करने में लग जाते हैं। वसीम अकरम साहब इन चीजों से बाहर थे, मुझे लगता था ये कोई ढंग के इंसान है। अभी इन्होंने जी कहा है कि जी उन्होंने 5 कनाल जमीन जो है वो डोनेट की है और मस्जिद बनाने के लिए। अरे कोई स्कूल बना लेते, कोई यूनिवर्सिटी बना लेते, कोई हॉस्पिटल बना लेते, कोई लाइब्रेरी बना लेते, यहाँ तक कि कोई रेस्टोरेंट ही बना लेते जिससे भूखे लोगों को खाना दिया जाता फ्री में, लेकिन नहीं, मस्जिद बना दी। इसका मतलब ये है कि इनको भाई लोग की तरफ से मैसेज आया होगा कि बेटा अगर तूने मतलब यहीं पे रहना है पाकिस्तान में और वो भी एकदम एक पीस में रहना है तो फिर ऐसा है कि मस्जिद बना दो। और इसलिए फौरी तौर पे मस्जिद के लिए जमीन जो है वो उन्होंने डोनेट कर दी है। अब बाकी तो खैर देखा जाएगा कि बेचारे जो है वो बनाना भी पड़ जाएगा उनको। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि अगर यही पैसा एजुकेशन में या हेल्थ सेक्टर में लगा देते तो बेहतर था। वैसे भी ये जो लोग इनसे ये करवा रहे हैं इसको भी एक तरह का भत्ता ही समझिए, एक तरह का समझे कि ये भी एक तरह की गुंडागर्दी है कि आप किसी को डरा धमका कर कहें कि जी मस्जिद बना दो। लेकिन ये यहाँ पर बात खत्म नहीं हो जाती, बात आ जाती है शोएब अख्तर साहब पे। जी हाँ, शोएब अख्तर जो है वो भी बहुत क्रिकेट वगैरह में बहुत फेमस रहे हैं, दुनिया ने उनको देखा, खेलते हुए भी देखा, और अभी जो दुनिया ने उनको देखा है वो शायद हम लोग तो देखना नहीं चाह रहे थे, लेकिन खैर फिर भी वो नजर आ गए। एक तो शोएब अख्तर साहब के जो बड़े भाई हैं, अभी उनकी डेथ हुई है, तो उस वक्त उनसे मिलने के लिए लश्कर तोयबा के जो टेररिस्ट हैं वो पहुंचे और कहा यह गया कि लश्कर तोयबा का चीफ सैफुल्लाह जो है वो उनके भाई के जनाजे पे पहुंचा और उसने बड़ी हमदर्दी दिखाई और शोएब अख्तर साहब को गले लगाया। और शोएब अख्तर साहब ने वैसे ये भी अनाउंस किया है अपने भाई की याद में वो मदरसा बनाने जा रहे हैं। यानी एक क्रिकेटर हमारे जो है या फॉर्मर क्रिकेटर जो है वो मस्जिद बना रहे हैं
اور دوسرے جو ہیں وہ مدرسہ بنا رہے ہیں اپنے بھائی کے لیے. اب کئی لوگ بھارت کی طرف سے بات کر رہے ہیں اور بھارت میں ویڈیوز بھی بن رہی ہیں اور سوشل میڈیا پہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ دیکھو جی لشکر طیبہ کا ٹیررسٹ جو ہے ان کے بھائی کے جنازے پہ یا بھائی کے مرنے پر افسوس کے لیے آیا. اس کا مطلب ہے کہ شعیب اختر کا کہیں نہ کہیں کنیکشن ہے. تو جی وہ تو ہوگا, یہ میرا خیال ہے شعیب اختر سے زیادہ شاید ان کے بھائی کا کنیکشن ہوگا, اس لیے کہ شعیب اختر صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے بھائی کی یاد میں, بھائی کو یاد کرتے ہوئے وہ ایک مدرسہ بنانے جا رہے ہیں. اگر ان کے بھائی جو ہیں ان کا مدرسے سے تعلق نہ ہوتا تو شاید شعیب اختر صاحب جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں میرا خیال ہے کہ یونیورسٹی بنا دیتے یا پھر کہیں اسکول کالج بنا دیتے, ہاسپٹل بنا دیتے, اور اگر کچھ بھی نہیں تو ایک ڈسکو وسکو تو بنا ہی سکتے تھے. لیکن شعیب اختر صاحب جو ہیں, جو کہ مطلب ویسے تو خیر ہمارے سارے ہی جو فارمر کھلاڑی ہوتے ہیں جب وہ اپنا کھیل ویل چھوڑ دیتے ہیں اپنے آپ کو بہت ریلیجیس بتاتے ہیں, لیکن یہ ضرور ہے کہ پینے وینے میں بھی سب کو انٹرسٹ رہتا ہے. جتنے بھی ہیں جو پرائیویٹ پارٹیز میں جاتے ہیں, میں خود دیکھ چکی ہوں, میں دعوے سے کہہ رہی ہوں, وہاں پر یہ جو ہے وہ شراب بھی چل رہی ہوتی ہے اور کھانا پینا اور سب کچھ اس طرح کا. تو لیکن اس کے بعد جیسے ہی کیمرہ کھولا, کیمرہ ایکشن ٹھک, اس کے ساتھ ہی جی بس جی اس کے بعد جو اندر کا مسلمان نکلتا ہے ہمارے کھلاڑیوں میں سے, وہ دیکھ کر تو میرا خیال ہے کہ کبھی کبھی لوگ جو بہت ریلیجیس ہوتے ہوں گے وہ بھی حیران ہو جاتے ہوں گے بھائی ان کو کیا ہوا ہے. لیکن بہرحال شعیب اختر صاحب ایک بار پھر خبروں میں ہیں, اور شعیب اختر صاحب جیسے کہتے ہیں کہ اسی طرح کی خبروں میں ہیں کہ یہ جو ہمارے یہاں جو انمول رتن پائے جاتے ہیں یہ ہمیشہ انہی لوگوں کے پاس سے کیوں نکلتے ہیں. بہت بار ایسا بھی ہوا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کی حرکتوں میں بھی پکڑے گئے کہ ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہوئے, ان کو فنڈ کرتے ہوئے, اور اسی وجہ سے تو ہم FATF میں گئے تھے. FATF میں ہم کوئی چھولے بھٹورے کھانے کی وجہ سے تو نہیں چلے گئے تھے, لیکن بات ساری یہ ہے کہ کچھ بھی کہیے سدھرنے کا نام نہیں لیا جا رہا. اور اب شعیب اختر صاحب جو ہے یہاں پہ دیکھیے یہ آپ کو جادو کی جھپی دیتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے تو جی ہاں. لیکن شعیب اختر صاحب سے کیا کوئی پوچھے گا, کیا گورنمنٹ میں سے کوئی پوچھے گا یا کسی بھائی لوگ میں سے کوئی پوچھے گا کہ بھائی یہ لشکر طیبہ والے آپ کے یہاں کیا کر رہے تھے اور آپ ان لوگوں کو کیسے جانتے ہیں اور یہ سب آپ کے گھر کیوں پہنچے تھے اور آپ کے بھائی کے ساتھ ان کا کیا رشتہ تھا یا آپ کے ساتھ ان کا کیا رشتہ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو ہمارے یہاں تو سپورٹ کیا جاتا ہے, ہمارے یہاں تو کہتے ہیں نہیں بھائی نہیں وہ تو ٹیررسٹ ہے ہی نہیں. تو پھر UN والے جو ہیں وہ کیا بالکل ہی ڈھکن ہے کہ انہوں نے اپنے UN ڈیزگنیٹڈ ٹیرر گروپ میں یا لسٹ میں ان لوگوں کا نام اگر دے رکھا ہے تو اس پہ پاکستان کیا کہے گا. یقیناً اس پہ پاکستان کو سوچنا چاہیے کہ اس طرح سے نام, ویسے اب یہ کہنا تو بیکاری بات ہو گئی ہے کہ نہیں ہمارا نام خراب ہو جائے گا, کیونکہ ہمارا نام ابھی تک جتنا خراب ہو چکا ہے اس کے بعد آگے خرابی کی گنجائش بنتی نہیں ہے. اور اس کے بعد اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی بھارت ہمارے ساتھ بات کرے, بھارت ہمارے ساتھ ٹریڈ کرے اور ہمارے یہاں تو جی ٹیررزم ہے ہی نہیں, ہم تو خود ٹیررزم کا شکار ہے جی, ہم تو خود وکٹم ہے, یہ جو باتیں کیا کرتے ہیں ہمارے لوگ کہ جی ہم تو خود, ہم نے 80,000 لوگوں کی جانیں جو ہیں وہ گئی ہیں اور ہمارے یہاں تو خود ٹیرر ہو رہا ہے, اور جی یہ ٹیرر جو ہو رہا ہے یہ بھارت کرتے ہیں. یہ جو گلے مل رہے ہیں یہ جو لشکر طیبہ والے ہیں اور اسی طرح کے دوسرے جو گروپس یہاں پر موجود ہیں, یہ لوگ بھی کیا بھارت سے ہی ٹریننگ لے رہے ہیں, اور اگر لے رہے ہیں تو کس طرح سے لے رہے ہیں ذرا یہ بھی بتا دیجیے. اور ان کو اس طرح سے شعیب اختر صاحب جو ہیں وہ گلے لگا رہے ہیں, اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ ان کا روز کا آنا جانا ملنا ملانا ہے. اگر یہی چیز کسی اور عام پاکستانی نے کی ہوتی اور پاکستان کو اس بات پہ یعنی کہ پاکستان کی اتھارٹی اس بات کو مانی ہوئی ہوتی کہ یہ ٹیررسٹ ہے, تو اس بیچارے کو تو الٹا لٹکا کے اتنی چترول کی ہوتی کہ اس بیچارے کو اگلا پچھلا جنم بھی بھول گیا ہوتا. لیکن شعیب اختر صاحب سے کوئی یہ بات نہیں پوچھ رہا ہے, اور یقیناً ان کو بھارت میں بھی دیکھا گیا ہے, بھارت میں بھی یہ خبر جو ہے اسی طریقے سے چلتی چلی جا رہی ہے.